ख़वातीन और हज़रात को आरफ किसाना के चैनल पर खुश आमदीद। आज 6 अप्रैल और पीर का दिन है। स्वीडन की डायरी आपकी खिदमत में पेश की जा रही है, जिसमें स्वीडन की अहम खबरें, यहाँ के हालात हाज़रा और यहाँ की सूरत हाल जो है उसका जायज़ा जो है वो शामिल है। तो आज के व्लॉग में स्वीडन की जो 8 अहम खबरें जो हैं वो शामिल हैं। पहली खबर स्वीडन की जो शहरियत या सिटीज़नशिप के हवाले से है, और इस पे दोबारा जो है वो अदाद-ओ-शुमार कुछ माइग्रेशन एजेंसी की जानिब से और कुछ दीगर ज़राए से मीडिया में आए हैं, जिसमें कहा गया है कि माइग्रेशन एजेंसी जो केसेस को प्रोसेस करने में बहुत सुस्त रवि से, या कह लें कि वो बहुत ज़्यादा उसमें वक्त लेते हैं, और कई लोग ऐसे हैं कि जो 9-10 साल से जो है वो इंतज़ार कर रहे हैं, और एवरेज प्रोसेसिंग टाइम यानी औसत वक्त जिसमें वो फैसला कर रहे हैं वो तकरीबन 3 साल का हो गया है। और इसमें पुराने केसेस भी हैं, नए केसेस भी हैं, और 2025 में जो है वो तकरीबन 41,000 यानी 41,000 केसेस जो है वो ज़ेर इल्तवा रहे। और ये जो साल है 2026, इसमें अभी तक जो है वो 14,470 यानी तकरीबन 14,500 केसेस जो है वो ज़ेर इल्तवा हैं। तो ये सूरत हाल बहुत से लोगों के लिए वो ज़हनी दबाव का जो है वो बायस बनती है। वो अपने मुस्तकबिल की मनसूबाबंदी नहीं कर सकते, उन्होंने जॉब्स या दीगर जो मराहल करने होते हैं, फिर बहुत से लोग जो हैं वो इंतज़ार में जो है वो अपने मुस्तकबिल के हवाले से बड़े फ़िक्रमंद रहते हैं। तो ये सूरत हाल जो है वो एक बड़ी परेशान कुन जो है वो सिचुएशन को ज़ाहिर कर रही है। और इसके साथ ही दूसरी खबर जो है वो स्वीडन से जबरी जो है वो मुल्क बदरी के हवाले से है, फोर्स्ड डेपुटेशंस। तो 2025 में तकरीबन 2300 लोगों को यानी 2300 लोगों को स्वीडन से ज़बरदस्ती मुल्क बदर किया गया। तो पहले माइग्रेशन एजेंसी एक फैसला करती है, वो फैसला उन लोगों को दिया जाता है कि आप ये मुल्क 2 हफ्ते के अंदर अंदर छोड़ दें। तो अगर वो खुद चले जाएं तो फिर तो ठीक है, लेकिन अगर वो ना जाएं और गैर कानूनी तौर पे यहाँ रहें तो फिर जो है उन्हें तलाश किया जाता है। इसमें पुलिस तलाश करती है, माइग्रेशन एजेंसी तलाश करती है, और फिर जब वो उनके जो है वो नरगे में आ जाएं यानी वो पकड़े जाएं तो फिर उनको ज़बरदस्ती डिपोर्ट किया जाता है। पहले डिपोर्टेशन सेंटर्स में रखा जाता है, फिर वहाँ पे उनका फैसला किया जाता है, और अगर कोई मुज़ाहमत करे तो उसको हथकड़ियाँ भी लगाई जाती हैं। ज़बरदस्ती जहाज़ में जो है वो बिठाया जाता है। ये लोग मुजरिम नहीं होते, इन्होंने कोई जुर्म नहीं किया होता, लेकिन चूँकि इमिग्रेशन कवानीन के तहत वो रज़ाकाराना तौर पे जब उनको कह दिया जाता है कि आप चले जाएँ, वो नहीं जाते, तो फिर ये माइग्रेशन एजेंसी हुकूमत जो है वो सारा बंदोबस्त करती है, और बाज़ सूरतों में तो प्राइवेट जहाज़ जो है वो भी इस्तेमाल किए जाते हैं। तो ये इस चीज़ को ज़ाहिर कर रही है कि माइग्रेशन एजेंसी वाले या हुकूमत जो है वो ज़बरदस्ती डिपोटेशन के मामले को जो है वो उस पे अमल कर रही है। आज की स्वीडन की डायरी की तीसरी खबर एक अफसोसनाक खबर यह है कि स्वीडन का जो शहर उपसाला है उसमें एक बड़ी जामिया मस्जिद है, उसकी दीवारों पर नफरत अंगेज नारे जो लिखे गए, इसमें नाजी अलामात थी, और मुबैना तौर पे उसमें जो लिखाई थी उसमें जानवरों का खून भी इस्तेमाल किया गया। और ये रात के वक़्त जो है ये वाक़या उपसाला मस्जिद में हुआ। फिर बाद में पुलिस ने एक खातून को गिरफ्तार भी किया, लेकिन पूछताछ के बाद छोड़ दिया गया कि वो शायद उसमें मुलव्वस नहीं थी। तो इस तरह के अफ़सोसनाक वाक़यात स्वीडन जैसे मुहज़्ज़ब मुल्क में, जहाँ पे आज़ादी राय भी है, जहाँ पे लोगों को ये कहा जाता है कि वो जमहूरी अंदाज से यहाँ पे रह सके, किसी भी इबादत गाह पे इस किस्म का हमला होना इंतहाई अफ़सोसनाक है, और ये पूरे मुआशरे के लिए, पूरे मुल्क के लिए जो नुकसानदेह है। और इसमें जो इस तरह की अगर हरकतें जो हैं अगर वो ना रुकेंगे तो उस मुआशरे में पोलराइजेशन बढ़ेगी। आपका क्या ख्याल है? आप अपनी राय जो है कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। आज की स्वीडन की डायरी की चौथी अहम खबर यह है कि ट्रैफिक के जो कवानीन है, यहाँ पे जो लोग गाड़ियां चलाते हैं वो तो इनसे आगाह हैं, लेकिन अगर आप साइकिल चलाते हैं, अब मौसम बाहर आ गया है, गर्मियों में बहुत लोग स्वीडन में जो है वो साइकिल चलाते हैं। इस हवाले से पहले एक जो इलेक्ट्रिक साइकिल्स होते हैं के हवाले से भी मैंने एक व्लॉग बनाया था। बच्चे जो इस्तेमाल करते हैं वो भी वालिदैन की जिम्मेदारी है। तो अब ये कि अगर साइकिल अगर आप यहाँ पे चलाते हैं और अगर आप ट्रैफिक के कवानीन पे अमल नहीं करते, और पुलिस आपको पकड़ती है, और आपका अगर गाड़ी का लाइसेंस है आपके पास, तो वो जो है वो आपको
روک سکتی ہے، آپ کو جرمانہ کر سکتی ہے، اور یہ ایک بہت ہی اہم معاملہ ہے، اس پہ لوگوں کو جو ہے وہ انتہائی توجہ کرنی چاہیے۔ سائیکل چلانے والوں کے لیے جو جرمانوں کی صورتحال وہ یہ ہے کہ بغیر ہیلمٹ کے سائیکل چلانے پہ 500 کرون جرمانہ ہو سکتا ہے، اجازت سے زیادہ لوگوں کو بٹھانے پہ بھی 500 کرون، اور اگر کوئی سائیکل چلانے والا سرخ بتی پہ، ریڈ لائٹ پہ سائیکل چلائے تو اس کو 1500 سویڈش کرون جرمانہ، اور سٹاپ سائن پہ اگر وہ نہ رکے، کیونکہ سٹاپ سائن پہ آپ کو رکنا ہوتا ہے جیسے گاڑی رکتی ہے، تو اس کے لیے 1000 سویڈش کرون جرمانہ ہے، اور اگر دائیں طرف آنے والی ٹریفک کو وہ راستہ نہ دیں تو اس کے لیے جو ہے وہ 1000 کرون سویڈش جرمانہ ہے، اور سڑک پر لگی ہوئی جو مسلسل سفید لائن ہے، جو سالڈ لائن ہوتی ہے، اس کو اگر وہ کراس کرے تو اس پہ 800 سویڈش کرون جرمانہ ہے، اور غیر متعلقہ جگہ پر سائیکل چلانا، جیسے فٹ پاث وغیرہ ہے جہاں پہ آپ نہیں چلا سکتے سائیکل، اس کے لیے 500 کرون سویڈش جرمانہ ہے، اور غلط سمت میں اگر سائیکل چلائیں یا ایسی جگہ سے جہاں گاڑیوں کا داخلہ ممنوع ہو تو اس کے لیے جو ہے وہ 500 کرون جرمانہ ہے، اور پیدل چلنے والوں کے لیے مخصوص جگہ پہ جو حد رفتار سے تیز رفتار سائیکل چلانے پہ 1000 کرون جرمانہ ہے۔ تو یہ جرمانے لوگوں کو ذہن میں رکھنے چاہیے، اگر وہ یہاں سویڈن میں سائیکل چلا رہے ہیں تو یہ قوانین ان کے لیے بھی بڑے اہم ہیں۔ اور اسی ضمن میں پانچویں خبر یہ ہے کہ ابھی پیٹرول کی قیمت جو ہے وہ کافی بڑھ رہی ہے، اور ماہرین نے کہا ہے کہ گرمیوں تک جو ہے وہ پیٹرول کی قیمت جو ہے وہ 25 سے 30 کرون جو ہے وہ فی لیٹر ہو سکتی ہے، اور اس کی وجوہات آپ جانتے ہیں، مشرق وسطیٰ میں جو جنگ کی صورتحال کے، تیل کی سپلائی کی جو صورتحال ہے اور یہ چیزیں، تو یہ کافی زیادہ وارن کیا، اور اگر پیٹرول کی پرائس بڑھے گی تو اس سے آپ کو پتہ ہے کہ پوری جو ہے وہ نظام زندگی متاثر ہوتا ہے، باقی چیزوں کی پرائس بھی بڑھ سکتی ہے۔ اگلی خبر یہ ہے کہ جو یہاں پہ سپیڈ کیمرے سڑکوں پہ لگے ہوتے ہیں، جب آپ گاڑی چلاتے ہیں اور حد رفتار سے زیادہ چلائیں جو اس سڑک کی رفتار ہو، تو جو کیمرے لگے ہوتے ہیں وہ وہاں سے فلیش ہوتا ہے اور آپ کی تصویر کھینچتے ہیں اور آپ کو فائن آتا ہے۔ لیکن اب بعض کیمرے ایسے بھی ہیں کہ جہاں سے فلیش نہیں ہوگا، تو بعض صورت میں لوگ سمجھتے ہیں جی فلیش نہیں ہوا تو میرا جرمانہ نہیں ہوگا۔ اگر آپ کی رفتار زیادہ تھی اور فلیش نہیں بھی ہوا تب بھی جرمانہ آ سکتا ہے۔ اس کی وجہ بعض کیمرے ایسے ہیں کہ جہاں لائٹ کی کچھ ایسی صورتحال ہوتی ہے اس میں جو ہے وہ فلیش نہیں کرتے، لیکن آپ کی تیز رفتاری پہ آپ کی تصویر بنا لیتے ہیں اور آپ کو وہ جرمانہ گھر میں آ جائے گا۔ اور جناب اب موسم بہار اور گرمیاں آ رہی ہیں، اس کی وجہ سے لوگ جو ہے وہ مختلف ایکٹیویٹیز کرتے ہیں، جس میں یہ بھی ہے کہ اپارٹمنٹس میں جو بالکنیز بنی ہوتی ہیں اس میں لوگ باربیکیو وغیرہ کرتے ہیں، گرل کرتے ہیں، تو اس کے لیے کچھ قوانین ہیں، ان کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے۔ آپ الیکٹرک گرل وہاں پہ استعمال کر سکتے ہیں، یا اگر آپ دوسری بھی کریں تو اگر اس سے زیادہ دھواں یا زیادہ شور ہوگا تو آپ کے لیے مسئلہ ہو سکتا ہے، اور وہاں پہ اگر آپ نے پودے رکھے ہیں اگر اس میں سے بھی پانی اگر نیچے جائے تو وہ بھی مسئلہ ہے۔ تو ان تمام چیزوں کا خیال رکھیں، اور خصوصاً آپ جن اپارٹمنٹس پہ رہ رہے ہیں وہاں پہ جو وہ ایسوسیشن ہے یا اپارٹمنٹ کی جو اونر کمپنیز ہیں انہوں نے بھی خصوصی قوانین وہاں لکھ کے لگا رکھے ہوتے ہیں، تو ان کا خیال رکھنا بھی بہت ضروری ہے، ورنہ آپ کے لیے صورتحال ٹھیک نہیں ہوگی۔ اور آخری خبر یہ ہے کہ سویڈن میں جو بعض اوقات لوگوں کو قرضہ لینا پڑتا ہے بینک سے، کچھ پرسنل وجوہات کی بنا پہ یا کسی اور وجہ، تو اس میں اب جو ہے وہ کچھ نومبر سے اس میں کچھ تبدیلیاں لا رہے ہیں۔ اس سے پہلے کہ قرضہ دینے سے پہلے وہ اچھی طرح سے چھان بین کریں گے، پھر جو انٹرسٹ ریٹ ہے اس کے بارے میں وہ واضح طور پہ ان کو بتانا ہوگا، اور اگر آپ نے یہ کسی جگہ پہ کانٹریکٹ کر بھی لیا ہے تو 14 دن کے اندر اندر آپ کو وہ کانٹریکٹ منسوخ کرنے کا حق ہوگا، آپ واپس جو ہے وہ کر سکتے ہیں۔ تو یہ قانون اس لیے بنایا کہ بعض ایسے کہ فوری طور پہ لوگ لون لے لیتے تھے، ان کو پتہ نہیں ہوتا تھا، تمام شرائط نہیں پڑھتے تھے، لوگ اس چنگل میں پھنس جاتے تھے۔ تو اب حکومت نے جناب یہ کہا ہے کہ یہ جو تمام چیزیں یہ ٹرانسپیرنٹ ہونی چاہیے تاکہ لوگ نہ پھنسیں۔ تو یہ جناب آج کی سویڈن کی ڈائری تھی، جس میں سویڈن کی اہم خبریں میں نے آپ کی خدمت میں پیش کی ہیں۔ یہ کیسی ہیں اس حوالے سے آپ اپنی رائے کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلے ولاگ۔